अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है, आज हम सूरतुल आला का जो है दूसरा लेसन पढ़ेंगे। ठीक है, कल हमने सूरतुल आला की जो है फर्स्ट 8 जो है आया कंप्लीट की थी। ठीक है, आज हम इंशाल्लाह नेक्स्ट सूरत जो है आला कंप्लीट करेंगे। उम्मीद है कि इससे पहले जितने भी हमने लेसन पढ़े हैं आपको याद होंगे अच्छे से और आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल आला मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट फा ज़बर फा, ज़ाल काफ ज़बर ज़क, फ़ज़क, काफ रा ज़ेर किर, फ़ज़क्किर, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना। अच्छा, यहाँ पर ये जो नून साकिन है इसको हम साइलेंट कर देंगे क्योंकि आगे जो नून है उसके ऊपर तशदीद साइन आ रहा है। ठीक है, तो हमने इस नून के साथ ज्वाइन करना है। ठीक है, ये नून जो है इसको म्यूट कर देंगे, इसको हम नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, इन, नून ज़बर ना, इन, फ़ा ज़बर फ़ा, इन फ़ा, आइन ज़बर आ, इन फ़ा, ता ज़ाल ज़ेर तिज़, ज़ाल काफ ज़ेर ज़िक, इन फ़अतिज़्ज़िक, रा खड़ी ज़बर रा, इन फ़अतिज़्ज़िक्रा, फ़ज़क्किर इन फ़अतिज़्ज़िक्रा। नेक्स्ट सीन ज़बर सा, या ज़ाल ज़बर यद, सयद, ज़ाल काफ ज़बर ज़क, सयज़्ज़क, काफ ज़बर का, सयज़्ज़क्का, रा पेश रू, सयज़्ज़क्करू, मीम नून या ज़बर मई, या खा ज़बर यख, मई यख, शीन खड़ी ज़बर शा, सयज़्ज़क्करू मई यख़शा। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, या ज़बर या, वा या, ता ज़बर ता, वा या ता, जीम नून ज़बर जन, नून ज़बर ना, वा या तजन्ना, बा पेश बो, वा या तजन्नबु, हलाम ज़बर हल, हमज़ा शीन ज़बर अश, वा या तजन्नबु हल अश, क़ाफ ज़बर क़ा, वा या तजन्नबु हल अशक़ा। नेक्स्ट हमज़ा लाम ज़बर अल। अच्छा, यहाँ पर वही कायदा है, ठीक है, जो हमने कल लेसन में पढ़ा था। यहाँ पर सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला, ठीक है, वैसे ही हमने यहाँ पर भी पढ़ना है। यहाँ पर भी सेम अलिफ मकसूर है, ठीक है, या खाली है, इसके ऊपर कोई साइन नहीं है, तो हमने स्टॉप की सूरत में यहाँ पर अशक़ा, ठीक है, लास्ट में अलिफ की जो है हमज़ा की आवाज़ निकालनी है। ठीक है, व यतजन्नबुहल अशक़ा, ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर यहाँ पर ये दोनों लेटर नहीं पढ़ेंगे, या और अलिफ, ठीक है, इन दोनों को नहीं पढ़ेंगे। जब हम स्टॉप करेंगे, यहाँ पर रुकेंगे, तो व यतजन्नबुहल अशक़ा इतना पढ़ेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर अलिफ के ऊपर ज़बर लगाएंगे, हमज़ा लाम ज़बर अल, जहाँ पर भी अलिफ के बाद हमज़ा लाम आएगा तो ठीक है, हमने वहाँ पर अलिफ के ऊपर ज़बर लगाकर हमज़ा करना है। ठीक है, हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्ला, ज़ाल या ज़िर दी, अल्लज़ी, यास क़ाद ज़बर यस, लाम नून ज़बर लन, अल्लज़ी यस्लन, नून अलिफ ज़बर ना, यस्लन्ना, रा लाम ज़बर रल, यस्लन्नारल, काफ बा पेश कुब, रा खड़ी ज़बर रा, कुबरा, अल्लज़ी यस्लन्नारल कुबरा। नेक्स्ट सा मीम पेश सुम, मीम ज़बर मा, सुम्मा, लाम अलिफ ज़बर ला, सुम्मा ला, या ज़बर या, मीम वाव पेश मू, सुम्मा ला यमू, ता पेश तो, सुम्मा ला यमूतु, फ़ा या ज़ेर फ़ी, हा अलिफ ज़बर हा, सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वाला, या हा ज़बर यह, या खड़ी ज़बर या, वला यहया, सुम्मा
لا يموت فيها ولا يحيا. next. قاف دال زبر قد، همزة فا زبر أف، قد أف، لام زبر لا، قد أفلح، حا زبر حا، قد أفلح، ميم نون زبر ما، تا زبر تا، من تا، زا كاف زبر زك، قد أفلح من تزكى، كاف کڑی زبر کا، قد أفلح من تزكى. next. واو زبر وا، ذال زبر ذا، وذا، كاف زبر کا، وذاك، راسين زبر رس، وذاك رس، ميم زبر ما، وذاك رسم، رابا زبر رب، بازير بي، ربي، ها کڑی زیر هي، وذكر اسم ربه، فا زبر فا، صاد لام زبر صل، فصل، لام کھڑی زبر لا، وذكر اسم ربه فصلى. next. با لام زبر بل، تا حمزہ پیش تو، بل تو، سا زیر سی، بل تو سی، را واو پیش رو، بل تؤثرون، نون لام زبر نل، بل تؤثرون حا زبر حا، یا کھڑی زبر یا، حیا، تا دال زبر تد، بل تؤثرون الحیاة، دال نون پیش دن، یا الف زبر یا، بل تؤثرون الحیاة الدنیا. next. واو لام زبر ول، حمزہ کھڑی زبر آ، والآ، خا زیر خی، والآخی، را زبر را، والآخرة، تا پیشتو، والآخرة، خا یا زبر خی، را تو واو پیش رو، والآخرة خیر، واو زبر وا، حمزہ با زبر اب، و اب، قاف کھڑی زبر قا، والآخرة خیر وأبقى. next. حمزہ نون زیر ان، نون زبر نا، ان، ہا کھڑی زبر ہا، انہا، ذال الف زبر ذا، ان هذا، لام زبر لا، فا صاد زیر فس، ان هذا لفس، صاد پیش سو، حا پیش حو، صوحو، فا لام زیر فل، صحفل، حمزہ واو پیش او، ان هذا لفی الصحف الاولى، لام کھڑی زبر لا، ان هذا لفی الصحف الاولى، صاد پیش سو، حا پیش حو، صحو، فا زیر فی، صحفی، حمزہ با زیر اب، را کھڑی زبر را، ابرا، ها یا زیر ہی، صحف ابراہیم، میم زبر ما، صحف ابراہیم، واو زبر وا، میم واو پیش مو، ومو، سین کھڑی زبر سا، وموسى، صحف ابراہیم وموسى. تو یہاں پر آج ہماری سورۃ الاعلیٰ کمپلیٹ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، جتنا ہم نے پڑھا ہے میں آپ کو ایک بار جو ہے دوبارہ سے پڑھ کر سنا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم جو ہے آج کا لیسن کمپلیٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فذکر ان نفعت الذکریٰ سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا
वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा इन्न हाज़ा लफ़िस्सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा। तो यहाँ पर हम आज का हमारा लेसन जो है कंप्लीट होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन हम कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।